आदाब दोस्तों, मैं हूं नदीम और मेरे साथ मेरे दोस्त शाहिद। आज ट्रेल 5 की एक एक्सटेंशन पे आए हैं और काफ़ी अच्छा मौसम है। हमारे देखते देखते धूप से छाँव हो गई और बादल आ गए। मौसम बहुत खूबसूरत हो गया है और क्वारंटाइन चल रहा है, लेकिन इसको फिर भी तोड़ने को दिल चाहता है। कभी कभी ब्रेक करने के बहाने हफ्ते में एक दिन 2 दिन आ जाते हैं। शायद मियाँ, कैसे हैं आप? फिट फॉट ज़बरदस्त है। सो व्हेन आई कम हियर आई कीप वन नाइफ विद मी ये और क्यों आप लाए? प्रोटेक्शन। यहाँ पे लेपर्ड आया हुआ है, अच्छा। इससे उसका होना तो कुछ नहीं, लेकिन सेल्फ डिफेंस के लिए। नहीं, दिल को तसल्ली होती है। और बाकी फर्स्ट एड का सामान है मेरे बैग में, प्लस ये दूरबीन, ग्लासेस वगैरह। अच्छा जनाब, आज का क्या टॉपिक है शायद मियाँ? आज ये देख लें कि हम यहाँ पे जिसके लिए आते हैं, यानी सुकून या खुशी कह लें आप, जी जी, ये हमारी ज़िंदगी में कितनी अहम होती है सही। और क्यों अहम होती है, और अगर ये ना हो तो क्या हो। खुशी बड़ी रिलेटिव टर्म है, मुख्तलिफ लोगों की इसके लिए मुख्तलिफ डेफिनेशन होगी। आप कैसे देखते हैं खुशी? आपको आपको क्या लगता है खुशी क्या है और किन चीज़ों से मिलती है? खुशी जो रिलेटिव टर्म आपने कहा है ना, ठीक है, ये हो सकता है कि बंदे से बंदे पे डिफ़र करे। तो जो फीलिंग्स हैं इंसान हैं, तो हमें जो है ना फीलिंग्स सबसे ज़्यादा वो हमारे लिए अहम होती हैं। जो हमें अच्छी फीलिंग्स हैं वो खुशी है, वो हर बंदे को ज़रूरी नहीं है एक तरीके से आती है। मसलन हमने कहा चलेंगे पहाड़ में चलें, तो ये हमारे लिए खुशी का लिया। कुछ होंगे वो कहेंगे दोस्तों के साथ गपशप कर लें, कुछ होंगे जो खाने पीने में खुशी ढूंढते होंगे। लेकिन जिस तरह भी है, हर इंसान किसी ना किसी तरीके से उस चीज़ को अपने अपनाने की कोशिश ज़रूर करता है। बहुत अच्छा कहा आपने। ये उसका ये नहीं देख लें कि ये एक एसेंशियल पार्ट ऑफ लाइफ है। अगर ये ना हो, फॉर एग्जांपल आप देखिए ना, क्वारंटाइन में क्या है, ज़्यादातर लोगों को तो खाना पीना सब कुछ मिल रहा है, तो क्या किस चीज़ पे वो लगा है कि एक हमारी एसेंशियल नीड्स थी कि हम बाहर जाना, घूमना फिरना, ये हमारी ज़िंदगी का एक हिस्सा था। ये ज़रा हो गया, और भी चीज़ें बहुत अफेक्टिंग है, लेकिन इसने क्या किया कि सारी आपकी इनर फीलिंग, आपका वे ऑफ लाइफ, ये सारी चीज़ें मुतासर होना शुरू हो गई, आपकी सोच मुतासर होना शुरू हो गई है। इसी तरह जो खुशी है ना, अगर ये ना हो तो आपकी ज़िंदगी इंतहाई अजीब हो जाए। हालांकि आम तौर पे आप देखें, जिस तरह भी हमारी सोच है, तो खुशी के लिए कोशिश करना, अपने आप को खुश रखना, हम इसके बारे में कम कोशिश करते हैं। हालांकि हमें करना चाहिए, ये ज़िंदगी का एक हिस्सा है। मतलब एक तरह से मतलब ये हुआ कि जो खुशी है वो काफ़ी हद तक हमारे अपने इख्तियार में भी है, अगर अपना अंदाज़े सोच हम तब्दील इस तरह से करें कि जो वो काम जिनमें हमें खुशी मिलती है उनको अपनी ज़िंदगी में एक तो लाएं, दूसरा जो भी हमारे आसपास मसले मसाइल और टेंशनें आती हैं उनको हमें बड़े खूबसूरती से बाउंस बैक करना आना चाहिए। बिल्कुल। एक नेगेटिव बात होती है दिन में, तो हमारा देखते हैं अक्सर लोगों का पूरा दिन फिर वो मूड ख़राब रहता है। मतलब मैंने सोचा कि कुछ भी ऐसा हो जाए ना, आपके पास 5 या 10 मिनट मैक्सिमम टाइम होना चाहिए जिसमें आप अपने आप को री अलाइन कर लें कि भाई अगर ये मसला हुआ, किसी से कोई तू तड़ाक हो गई, कोई बात हो गई, कोई ऐसा मसला आया है, कोई ऐसी टेंशन गवर्नमेंट की है, कोई हालात की है, 5 से 10 मिनट में अपने आप को री लाइन करें और फिर से एकदम से देखें कि यार लाइफ की ब्यूटीफुल चीज़ें कौन सी हैं, लाइफ की अच्छी चीज़ें जो मैं अटेन कैसे कर सकता हूँ। या अगर आपको खुशी कहीं पार्क में वॉक करने से मिल रही है तो गो फॉर इट, किसी दोस्त से मिल के हो रही है तो जाएं, मुलाकात कर लें, पहाड़ों में आने से हो रही है तो यहाँ आ जाएं। तो मुझे तो पहाड़ों में आने से बहुत खुशी मिलती है। मैं ये कहता ना, मेरा यही था कि ये हमारे लिए बहुत ज़रूरी होता है। जिस तरह देखें ना, हमने हमारी ज़िंदगी के लिए कुछ चीज़ें ज़रूरी हैं। खाना, ये हमारी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, इसको हम मानते भी हैं। तो खुशी एक एब्स्ट्रैक्ट सी चीज़ है, तो लेकिन ये ज़रूरी इतनी है। हालांकि कुछ बंदे ऐसे भी हैं जो इस बात पे थोड़ा सा यानी इन्जॉयमेंट को बहुत अच्छा नहीं समझते। हालांकि ये इन्जॉयमेंट ये नहीं है कि आप किसी को कोई तकलीफ़ पहुँचा रहे हैं या कुछ कर रहे हैं, या कोई यानी अय्याशी और खुशी में ज़रा फ़र्क देखें। तो खुशी हर कोशिश और हर बंदा किसी न किसी फॉर्म में करता है। कुछ बंदे बच्चों को पाल के करते हैं, हालांकि कितना यानी बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। कुछ क्या होते हैं कि जी जिस चीज़ को हम बुरा समझते हैं कि फजूल खर्ची करके वो करते हैं, नहीं करना चाहिए, लेकिन फिर भी जो खुशी की कोशिश है वो बंदे को ज़रूर करनी चाहिए। और ज़िंदगी में आपके लिए ये
اہم چیز ہے، تو اس کے بارے میں ضرور سوچنا چاہیے. اور یہ بھی لگتا ہے کہ ہمارے معاشرے میں زیادہ تر لوگ جو ہیں وہ ایسی چیزوں کو خوشی بنا لیتے ہیں جن کا خوشی سے تعلق نہیں ہوتا. جیسے کہ بہت زیادہ پیسہ کماؤں گا تو تبھی خوش ہوں گا. حالانکہ خوشی تو ڈے ٹو ڈے بیسس پہ اٹین کی جا سکتی ہے اس کے لیے. اور اکثر ایسا بھی دیکھا ہے کہ جب لوگوں کے پاس کوئی بہت زیادہ پیسہ آ جاتا ہے تو ان کا سکون اور نیندیں بھی حرام ہو جاتی ہیں اور مسائل بڑھ جاتے ہیں بلکہ الٹا. ٹھیک ہے پیسہ کمانا چاہیے، اس کے لیے ایفرٹ بھی کریں، اپنی آپ کی لگژری لائف میں آتی ہے، دیٹس گڈ. لیکن اپنی خوشی کو اس طرح سے منسوخ کر دینا کہ جب تک میں اس لیول پہ نہیں کما لوں گا یا اس طرح کی یہ چیز نہیں خرید لوں گا تب تک خوشی ہے ہی نہیں. تو یہ میرا خیال ہے غلط اپروچ ہے، بیلنس نہیں ہے. ٹھیک ہے، تو یہ بات نہیں ہے کہ پیسہ ہوگا تو خوشی ہوگی. یعنی خوشی تو چھوٹی چھوٹی چیزوں میں ہوتی ہے. کچھ لوگ کسی کی مثلا جو فلم صاحب ہوتے ہیں وہ ہیلپ کر کے خوش ہوتے ہیں. آپ یہ دیکھیں نا کسی ہیلپ کریں تو اچھا لگتا ہے، یہ ہیومن ٹریٹس ہیں. تو کوئی چھوٹے موٹے آپ ویلفیئر کا بھی کام کرتے ہیں، یہ بھی ایک خوشی کی بات ہوتی ہے. تو دو طرح سے ہم اس کو ڈیوائڈ کرتے ہیں. ایک تو خوشی ہے جو آپ کے اندر اپنی ذات کے لیے ہے. مثلا آپ کی ذات کو جن چیزوں میں خوشی ملتی ہے، نیچر میں جا کے خوشی ملتی ہے، لوگوں کی مدد کر کے خوشی ملتی ہے، ایک تو وہ ہے. اور دوسرا پہلو یہ ہے کہ آپ سے دوسرے لوگ کس طرح سے اثر انداز ہو رہے ہیں. اگر وہ آپ کے کسی عمل سے کسی کو آسانی اور راحت مل رہی ہے تو یہ اس کے اندر بھی ایک خوشی ہے. تو یہ بات ہوئی جناب. ٹھیک ہے، اور آپ یہ بتائیں کہ خوشی کی اہمیت غم کے بغیر نہیں ہوتی. ظاہر ہے اگر صرف خوشی خوشی رہے گی تو پھر وہ تو یہ تو ایک یعنی آرڈنری سی، کیونکہ انسان جو مناٹنی ہے نا یہ ہیومن کے لیے بالکل اچھی نہیں ہے کہ ہمیشہ ایک جیسی چیز. تو جنت میں تو کہتے ہیں کہ ہمیشہ ہی جنت اصل میں یہ دیکھیں جو ہم ہیں نا ہمیں جنت کی نہیں سمجھ آتی. میں ایک تھے بزرگ تھے، نام نہیں لینا چاہوں گا ان کا، تو میں نے انہیں کہا جی جنت ایسی جگہ ہے، ایسی چیز سے بیان کی گئی ہے جو ہماری سینسز ان کو نہیں انڈرسٹینڈ کرتی. تو انہوں نے مجھے جواب دیا کہ مجھے اس سینس میں بات کرو جو میرے پاس ہیں. میرے پاس سوچنے کی ہے، سننے کی ہے، سونگنے کی ہے، تو اس میں تو جو میرے پاس ہے نہیں ہے میں کیسے سمجھوں گا. تو وہ جو جنت ہے نا وہ ہمارے عام چیزوں میں نہیں آتی کہ ہم اس کو اس طرح ان رول سے سمجھیں. شاید ہم ان کو سمجھنے سے قاصر ہیں. تو وہ کیسے اب مجھے بتائیں کہ یہاں پہ دیکھیں ہم کہتے ہیں تحد نگاہ جناب آپ کی وہ جاگیر ہے، تو یہاں پہ تو ہم یہاں پہ آئے ہیں، لیکن یہ شاید اگر کوئی ہم سے 200 کلومیٹر دور ہو تو ہم کہیں گے چلو واپس چلیں. ہم اس طرح کی خوشیاں وہ. اور یہاں پہ دیکھیں نا ہم ایفرٹ کر کے کام کرنے کے پسند ہے. مثلا ہم نے اچھا کھانا کھانا ہے تو اس کے لیے بھی ہم نے کچھ ایفرٹ کرتے ہیں. اب ایک جناب اب کھانا ایک جگہ پہ آئے گا تو جو دل ہے وہ فوراً آ جائے. وہ چیزیں صحیح، لیکن وہی نا وہ اس کا تھوڑا ڈفرینٹ ہو جاتا ہے. بہرحال جی بات یہ ہے کہ خوشی ہر بندے کا بنیادی حق ہے، لیکن ہمیں یہ ضرور دیکھنا چاہیے کہ ہماری خوشی کسی کے نقصان کی وجہ سے نہ ہو. خوشی فار دا سیک آف خوشی ہونی چاہیے جس سے پازیٹیوٹی جنریٹ ہو، دوسروں کے لیے بھی کوئی مشکل نہ کریٹ ہو. اور اگر آپ کی ذات سے کسی انسان کو، چاہے وہ آپ کے فیملی ممبرز ہیں، ریلیٹیوز ہیں یا نیبرز ہیں یا ایون کوئی غریب غربا بھی ہیں، اگر کسی بھی طرح سے آپ کے کسی ایکٹ سے ان کو کوئی آسانی مل سکتی ہے، ان کے لیے کوئی مسئلہ حل ہو سکتا ہے، تو آپ یقین کریں آپ ایسا کر کے دیکھیں اس میں بھی آپ کو خوشی ہی ملے گی. تو دیٹس آل. کوئی فائنل اسٹیٹمنٹ اس پہ کہنا چاہیں یا کوئی پیغام دینا چاہیں دوستوں کو؟ کہ دوستوں کو یہی پیغام ہے کہ آپ خوش رہیں اور خوشی تلاش کرنے میں اگر تھوڑا سا ٹائم لگائیں تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، کوئی بری بات نہیں ہے. مطلب ہمارے آس پاس ہی خوشیاں بکھری پڑی ہیں. ہاں خوش رہنا چاہیے. بالکل صحیح. تو جناب دوستوں میں آپ کو دکھاتا ہوں یہ چاروں طرف کا ویو جہاں پہ ہم آئے ہوئے ہیں. یہ ٹریل 5C پہ تقریباً 1.3 کلومیٹر کے بعد رائٹ سائڈ پہ ٹریل کیا تھا. یہ چاروں طرف کا نظارہ ہے. یہاں پہ بادل آ گئے ہیں، ہلکی ہلکی ہوا چل رہی ہے. وہ سامنے کمپلیٹ ویو آف اسلام آباد along with راول ڈیم. That's all. Thank you and stay blessed.